आदाब नाजरीन, यूथ फोरम का और एक शुमारा लेकर हम आपकी खिदमत में हाजिर। मैं आपकी मेज़बान उर्वतुल वस्का। नाजरीन, बचपन से लेकर बुढ़ापे तक इंसान की ज़िंदगी में कई सारे मरहले आते हैं और इन मरहलों में एक मरहला ऐसा होता है जहां पर इंसान के सामने ढेर सारे रास्ते होते हैं, जिनमें से कुछ रास्ते इख्तियार करके वो अपनी मंजिल तय करता है। और ये वो मरहला होता है जहां पर एक नौजवान या एक इंसान अपना करियर चूज करता है, और अगर उसकी काउंसलिंग और उसकी गाइडेंस प्रॉपर तरीके में हुई हो, उसकी गाइडेंस इब्तिदाई तौर पर ही हुई हो, तो उसके लिए ये रास्ते इख्तियार करना काफ़ी आसान हो जाता है। तो इसी गाइडेंस और इसी काउंसलिंग की अहमियत क्या है एक इंसान की ज़िंदगी में, इसको समझने के लिए आज के इस शुमारे में जिस खास मौजू का हमने इंतखाब किया है वो है इम्पोर्टेंस ऑफ अर्ली करियर गाइडेंस एंड काउंसलिंग। और इस खास मौजू पर बात करने के लिए हमने आज स्टूडियो में जिन मेहमानान को दावत दी है, आइए उनसे आपका तारुफ करा देते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं इंजीनियर मुबशिर अमीन। आप JKAS 2013 बैच हैं और अभी बहैसियत तहसीलदार कीरी बारामूला में अपने फ़राइज़ अंजाम दे रहे हैं। हमारे साथ और दो मेहमानान भी जुड़े हैं, आइए उनसे भी आपका तारुफ करा देते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं इम्ज़ा मुश्ताक, आप एक तालिब इल्म हैं, और हमारे साथ जिब्रान मलिक भी मौजूद हैं। आप सभी मेहमानान का बहुत बहुत इस्तकबाल। आपसे शुरुआत करना चाहेंगे सर, आपसे जानना चाहेंगे जो करियर काउंसलिंग है या गाइडेंस है, इसका एक ओवरव्यू हमें दीजिए। आप हमें बताइए कि करियर काउंसलिंग एंड गाइडेंस क्या है और ये क्यों ज़रूरी है। जी देखिए, जो जैसे कि आपने बात की करियर काउंसलिंग और गाइडेंस की, अगर हम इस टॉपिक की बात करें तो ये अपने आप में जो है एक बहुत बड़ा जो है टॉपिक है जी। तो इसकी सिग्निफिकेंस और इम्पोर्टेंस इतनी ज़्यादा है कि अगर हम कैरियर काउंसलिंग को खाली कैरियर काउंसलिंग ही ना कहें, बल्कि एक लाइफ से जुड़ा हुआ एक हिस्सा है, क्योंकि हमारी लाइफ जो है पूरी ओवरऑल लाइफ जो है, ये हमारा कैरियर जो है इसी से जुड़ी हुई है कि आप किस तरह की ज़िंदगी गुजार रहे हैं, किस तरह की लाइफ गुजार रहे हैं, आप लाइफ में जो है क्या कर रहे हैं, किस तरह का काम कर रहे हैं। सो इट्स ऑल अबाउट कैरियर। अब कैरियर काउंसलिंग की जहाँ तक बात आती है, इसमें हमारा ये एक इसका जो हम समझ सकते हैं इसको इस तरह की, दिस इज अ सॉर्ट ऑफ डिसीजन मेकिंग। एक डिसीजन लेना एक इंसान को अपने लिए कि वो किस तरह से अपने आने वाली ज़िंदगी में क्या करना चाहता है आगे जा कर के, और ये डिसीजन जो है किस बेस पे उसको लेना है, इस चीज़ को समझने की ज़रूरत है। हर एक इंसान की कुछ अपनी स्ट्रेंथ्स होती हैं, कुछ इंटरेस्ट होते हैं, तो बड़ा इंपॉर्टेंट है कि उसको जो समझने की ज़रूरत है। अब कैरियर काउंसलिंग जो है, मैं कहूँगा कि एक हर स्टेज पे जो है इंसान को जो कैरियर काउंसलिंग की एक हिसाब से ज़रूरत पड़ती है। लेकिन अगर हम एकेडमिक और प्रोफेशनल कंटेक्स्ट में देखें तो स्टार्टिंग से ही, जब एक स्टूडेंट, एक बच्चा जो स्कूल जाता है, इन स्कूल डेज, इन कॉलेज डेज या उससे पहले जो है, उसको जो एक पर्टिकुलरली कौन से सब्जेक्ट्स लेने हैं, इस एक चीज़ का जो है एक ओवरव्यू और इसको समझने की ज़रूरत कि आगे नेक्स्ट स्टेप पे मुझे कौन से सब्जेक्ट्स लेने हैं पहले, एंड देन नेक्स्ट विच प्रोफेशन आई हैव टू चूज़ अल्टीमेटली, क्योंकि ये सारी चीज़ें हैं। तो अब इसमें ये मैं ऐड करूँगा कि जो कैरियर काउंसलिंग की जहाँ एकेडमिक्स में बात है, तो बच्चे का जो है, स्टूडेंट का जो है एक अपना इंटरेस्ट जो है किस सब्जेक्ट्स में ज़्यादा है, उस चीज़ को आइडेंटिफाई करना जो है बड़ा इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़रूरी है। तो उसमें जो है उसके जो टीचर्स हैं, पेरेंट्स हैं और बाकी जो भी उसके आसपास जुड़े हुए लोग हैं, ये इंपॉर्टेंट है कि इस चीज़ का वो जब छोटी क्लास में बच्चा है तो उस चीज़ पर नज़र रखें। और आगे चल के जब जो है जब नेक्स्ट एकेडमिक में अगली स्टेज पे हम जाते हैं, जैसे कॉलेज में जाएंगे, तो उस टाइम पे जो है इन चीज़ों को, इन इंटरेस्ट को जो है एक स्टूडेंट जो है खुद भी एक यूथ जो है आइडेंटिफाई कर सकता है, और ऐसा होता है नॉर्मली। तो इंटरेस्ट को आइडेंटिफाई करने की ज़रूरत है। और फिर कैरियर काउंसलिंग जो है आगे चल करके किस प्रोफेशन से हम जुड़ेंगे, कौन सा हम काम करेंगे, किस में हमारा इंटरेस्ट है, किस में हम एक्सेल कर सकते हैं, वो बड़ा ही इंपॉर्टेंट है। और मैं इसको ये भी कहूँगा कि इट्स नॉट ओनली अबाउट एकेडमिक कैरियर काउंसलिंग, बट इट कैन बी प्रोफेशनल ऑल्सो। आगे चल कर हम देखते हैं कि एज प्रोफेशनल्स वी आल्सो नीड कैरियर काउंसलिंग, तो ऐसा भी होता है। और सबसे बड़ी बात जो इंपॉर्टेंस है कैरियर काउंसलिंग की, वो ये है कि नॉट ओनली इतना ही लिमिटेड नहीं है कि आप एज ए कैरियर काउंसलिंग खोलें, बट कैरियर काउंसलिंग जो है इट्ससेल्फ इट्स अ कैरियर नाउ, हम इसको इस तरह से भी देख सकते हैं। तो बड़ी इसकी इंपॉर्टेंस है, आगे चल के और भी डिस्कस करेंगे। तो आज कल आप देखेंगे हमारे स्कूल्स, कॉलेज, यूनिवर्सिटीज़ में जो है हमारे कैरियर काउंसलिंग सेल्स जो हैं वो इस्टेब्लिश किए गए हैं। थैंक यू जी। इम्ज़ा, आप एक तालिब इल्म हैं, तालिब इल्म की हैसियत से हम आपसे जानना चाहेंगे, क्योंकि आपका एक पर्सनल एक्सपीरियंस भी रहा होगा, आपने कई सारी जो स्टेप्स हैं आपकी एकेडमिक्स में भी चुने होंगे कि आगे आपको क्या करना है, कई सारी चीज़ें, और इसमें बज़ाहिर सी बात है कि इसमें काफ़ी चैलेंज भी रहते हैं जब एक इंसान को अपने लिए रास्ते इख्तियार करना होता है। तो आप हमें बताइए कि एक तालिब इल्म को
کیا کتنے سارے چیلنج ہیں جو اس کو فیس کرنے پڑتے ہیں، ان کو ذرا آئیڈینٹیفائی کیجئے کہ کون کون سے چیلنج ہیں جو ایک اسٹوڈنٹ فیس کرتا ہے جب اس کریئر کاؤنسلنگ کی بات آتی ہے یا جب کریئر کو آپٹ کرنے کی بات آتی ہے، راستے اختیار کرنے کی بات آتی ہے۔ تو میں پہلا یہ بولوں گی کہ لیک آف گائیڈنس ہے ہمارے اسٹوڈنٹس میں۔ آج کل کیا ہو رہا ہے کہ ہمارے جو اسٹوڈنٹس ہیں، ہماری جو یوتھ ہے، انہیں کیا ہو رہا ہے کہ وہ اپنے انٹرسٹ کو پراپرلی چینلائز نہیں کر پاتے ہیں، وہ اپنی اسٹرینگس کو نہیں دیکھ پاتے، وہ اپنی ایبلٹیز کو نہیں دیکھ پاتے کہ ہماری کیا ایبلٹیز ہے، ہمارا کریئر پاس کیسا فالو ہوگا اس اکارڈنگ ٹو دیز ایبلٹیز۔ ان میں یہ پرابلم ہے کہ وہ اپنے فار انسٹنس ایک بچہ ابھی 10th میں ہے، اب اسے اپنے 11th گریڈ میں جانا ہے، تو وہ یہ دیکھے گا چلو جی میری فرینڈ کہاں گئی، میرا فرینڈ کہاں گیا، وہ اپنا دیٹ از پیر پریشر۔ اب میرا فرینڈ یہاں جا رہا ہے، وہ سائنس پاتھ لے رہا ہے تو میں بھی وہی لوں گا، میرا فرینڈ ایز اے انجینئر جائے گا تو میں بھی وہی کروں گا۔ وہ اپنے اسٹرینگس کو نہیں پراپرلی دیکھ پاتا ہے کہ ارے مجھ میں کچھ انٹرپرینورشپ کی ایبلٹی ہے تو میں وہ کیوں نہ کروں، بٹ وہ کچھ اور ہی کرتا ہے، وہ پرابلم ہے۔ اور ہماری پیرنٹس میں ایک چیز ہے کہ وہ کنونشنل پاتھس میں اپنے اسٹوڈنٹس کو لیتے ہیں، بولتے ہیں چلو جی یہ میرا بچہ جو ہے ڈاکٹر بنے گا، انجینئر بنے گا، ارے کیوں ایسا ہی کیوں، وہ کچھ اور پاتھ کیوں نہیں لے گا، وہ ہمارے کشمیر کی اتنی اچھی ثقافت ہے اس کو کیوں نہیں آگے بڑھائے گا۔ تو یہ پرابلم ہماری سوسائٹی میں بہت ہے، اور مجھے لگتا ہے تھوڑا تھوڑا ٹائم ایز ٹائم پاسز بائی یہ چیزیں چینج ہو رہی ہیں، بٹ ہمیں ایز اے سوسائٹی بہت بڑا رول بنتا ہے اپنے اسٹوڈنٹ کو سمجھانا، اپنے چائلڈ کو سمجھانا کہ وہ کیا کر سکتا ہے، کون سے اسٹیپس لے سکتا ہے تاکہ وہ ایک اچھا کریئر، اپنا ایک اچھا مستقبل بنائے، تاکہ وہ اس کی اپنی لائف بحال ہو سکے۔ جبران، آپ سے ہم جاننا چاہیں گے کہ جب ایک انسان یا ایک طالب علم اپنے لیے کریئر کو چوز کرتا ہے تو سب سے پہلا چیلنج جو ہوتا ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ اس کو پتہ نہیں ہوتی ہیں، کبھی کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ اس کو پتہ ہی نہیں ہوتی ہے کہ میرے پاس کون سے راستے ہیں، کیونکہ تبھی وہ چوز کر سکتا ہے جب اس کو یہ علم ہو کہ یہ راستے مجھے کہاں لے کے جا رہے ہیں۔ تو اس بیچ جو ایجوکیٹرز ہیں یا جو پیرنٹس ہیں جسے امزا نے ذکر کیا، ان کا ایک اہم رول ہے۔ آپ ہمیں بتائیے کہ کیسے ایجوکیٹرز اور پیرنٹس آپس میں کولیبریٹ کر کے یہ جو بچہ ہے اس کا مستقبل ایک بہتر طریقے سے سنوارنے کی کوشش کر سکتے ہیں۔ ہماری سوسائٹی میں جو سب سے بڑا پرابلم ہے کہ یہ کنونشنل ڈریون سوسائٹی ہے، آپ کو کوئی بھی چیز کرنی ہے تو کنونشنل طریقے سے کرنی ہے۔ اس میں سب سے بڑا پرابلم ہو جاتا ہے کہ جو ہمارے پیرنٹس ہیں یا ہمارے ٹیچرز ہیں، پورا کا پورا سسٹم ہے یہ بھی اسی مائنڈ سیٹ سے چلتا ہے، اور اس کا سب سے زیادہ جو امپیکٹ رہتا ہے ہمارے سب سے زیادہ اسٹوڈنٹس پہ رہتا ہے۔ دیٹ مین لیٹس ایزیوم کہ ہم اسکولس کی بات کرتے ہیں، پرائمرلی میں ہم LKG نرسری، جب ہم اس ایج کی بات کر رہے ہیں، ہر ایک بچہ اس ٹائم پہ تھوڑا ابھی پریمیچور ہوتا ہے، سو ایز ہی گروز اور ایز شی گروز اپ ان میں تھوڑی ٹینڈنسیز آتی ہے کسی پرٹیکولر اسکل کو ہولڈ کرنے میں، یا کسی پرٹیکولر فیلڈ کو بہت اچھے سے ہولڈ کر پاتا ہے۔ سو اگر ہم ان کو وہاں نرش کریں گے، پیرنٹس دیکھ سکتے ہیں کہ جی میرا بچہ ہی از بیٹر ان اسپورٹس، ہی از بیٹر ان پبلک اسپیکنگ، ہی از بیٹر ان رائٹنگ، سو اگر اس چیز کو پکڑ کے اس پہ کام کرے وہ سب سے امپورٹنٹ ہوگا، اور یہ کام ٹیچرز بھی کر سکتے ہیں ایز ویل ایز پیرنٹس بھی کر سکتے ہیں، اور دے بوتھ کین کولیبوریٹ ٹوگیدر ٹو فارم اے یونین کہ بچے کی پرٹیکولر فیلڈ آف انٹرسٹ کیا ہے، اس کو کیسے ڈیولپ کر کے آگے ان کو کیسے پروفیشنلی ہینڈل کر سکتے ہیں، اور جتنا جلدی یہ چیز کیا جائے اتنا وہ لوگ اپنے پروفیشنل لائف میں بھی آگے جا سکتے ہیں۔ پر پرابلم یہ ہے کہ جو یہاں کی جو ایک مائنڈ سیٹ ہے کہ پیرنٹس ڈو ناٹ وانٹ ٹو لسن ٹو دیئر چائلڈ، یہ بہت بڑا ایک پرابلم رہا ہے کہ دے وانٹ ٹو سی کہ انجینئرنگ، میڈیکل اینڈ لا، دیز آر دا 3 مین فریمز کی آپ کو انہی میں ہی کرنا ہے۔ اس کی وجہ سے کیا ہوتا ہے کہ پیئر پریشر بہت زیادہ آ سکتا ہے، مینٹل النیسز کا بہت زیادہ پرابلم آ سکتا ہے، اینڈ موسٹ آف دا ٹائم دیز آر پیرنٹس ہو آر پشنگ دیئر چائلڈ ٹوورڈز اے لمٹ۔ اس کی وجہ سے مینٹل ہیلتھ کا بہت پرابلم رہا ہے اسٹوڈنٹس میں، اور ڈیو ٹو ٹیچرز ایز ویل ایز ڈیو ٹو آر ایجوکیشن سسٹمس اینڈ پیرنٹس۔ اس کے بدلے ہم ورک شاپس کر سکتے ہیں، اسپیشلی ورک شاپس فار پیرنٹس، بیکاز جب پیرنٹس کو ہی پتہ ہوگا کہ بچوں کو کیسے ہینڈل کرنا ہے، ان کی کیا ریکوائرمنٹس ہے، ان کی کیا اسٹرینگس ہے، تو اسی پہ وہ کام کر کے آگے جا کے وہ اس کو بیٹر ڈیولپ کر سکتے ہیں۔ اور اس میں ایک ورک شاپ ان اے لارج اسکیل، گورنمنٹ فنڈیڈ ورک شاپ ہر ایک اسکول، کالجز، یونیورسٹیز میں ہونی چاہیے، جہاں پہ آپ پیرنٹس کو یہ بولیں کہ جی دس از دا وے یو ہیو ٹو ٹیک، ایک پرٹیکولر پاتھ ہے، اس پہ آپ کو فالو کرنا ہے، یا آپ ٹیچرس کو بولے دس از دا وے کہ یہ آپ کو فالو کرنا ہے۔ مطلب کہ اسٹوڈنٹس کے ساتھ ساتھ مجھے لگتا ہے پیرنٹس کی بھی سب سے کاؤنسلنگ کرنا بیسکلی بہت زیادہ ضروری ہے۔ سب سے امپورٹنٹ کاؤنسلنگ
اسپیشلی جب بچہ ینگ ہو اس ٹائم کے بچوں کی اتنی کاؤنسلنگ نہیں جتنا پیرنٹس, بیکاز دے آر دا ونس ہو آر پشنگ چلڈرن کہ ان کو آگے کیا کرنا ہے. کوئی بچہ جو فرسٹ کلاس میں, ہی ڈزنٹ نو واٹ آئی ہیو ٹو ڈو, واٹ فیلڈ آئی ول چوز اور واٹ پروفیشن آئی ول چوز. سو یہ سارا امپورٹنٹ جاتا ہے کن کے پیرنٹس پہ, اینڈ پیرنٹس نے پہلے ہی من بنا لیا ہوتا ہے. ایز آئی سیڈ میڈیسن, engineering and law, these are the three fields, so they do not want to listen to their child ki nahi, he can have a different strength which can be in entrepreneurship, which can be writing, which can be in media, which can be dance as well, which can be, there are thousands of such. And this neglect of children is a big problem, and teachers especially and parents, teachers and students, all three have to come together, sit together to form a union and to develop a program through which they can address the problem. مبشر صاحب آپ کی طرف رخ کرنا چاہیں گے, آپ سے جاننا چاہیں گے چونکہ آپ اپنے پروفیشن میں بھی کئی سارے مدعوں پر آپ نے کام کیا ہوگا, یا آپ بھی دیکھتے ہوں گے کہ آئے دن ہمارے وادی کشمیر میں کیا پرابلمس ہیں. ایک ایسی پرابلم ان ایمپلائمنٹ جو جس کی ریٹ اگر دیکھا جائے تو بڑھتی جا رہی ہے. اس بیچ کریئر کاؤنسلنگ کا آپ کو لگتا ہے کہ کچھ ریلیشن ہے یوتھ ان ایمپلائمنٹ سے, اور اس چیز کو آپ کس طریقے سے دیکھتے ہیں؟ جی بالکل, جیسے آپ نے امپلائمنٹ یا ان امپلائمنٹ کو لے کے بات کی, میں یہ کہوں گا کہ دس از اے کاز آف کنسرن کہ رائزنگ ریٹ آف دس ان امپلائمنٹ, اینڈ جہاں اگر ہم دیکھیں ہماری لٹریسی ریٹ جو ہے وہ بڑھ رہی ہے, بٹ ساتھ ساتھ جو ہے امپلائمنٹ ریٹ اس سب سے نہیں بڑھ رہی ہے. سو امپورٹنٹ یہ ہے اس میں کہ پھر کیریئر کاؤنسلنگ اینڈ گائیڈنس کی بات آ جاتی ہے کہ سب اسٹیک ہولڈرس کو چاہیے, چاہے وہ پیرنٹس, ٹیچرس اینڈ آل مینٹرس جو بھی ہے, ہم سب لوگوں کی ایز اے سوسائٹی بھی رسپانسبلٹی بنتی ہے کہ ہم ایسی پلیٹ فارمس کو یا ایسی فیلڈس کو آئیڈینٹیفائی کریں, یا ایسے انیشیٹیوز کو جو آئیڈینٹیفائی کرو اور ان کو بوسٹ کرنے کی ضرورت ہے, اور کینڈیڈیٹ کے انٹرسٹ کے حساب سے جو کہ امپلائمنٹ جنریٹنگ چیزیں جس میں اسکوپ ہو, ایسے یونٹس ہوں. تو اس چیز پہ جو ہے حالانکہ بہت حد تک جو ہے جیسے ہمارا مشن یوتھ ہے تو اس میں کافی ساری یہ چیزیں کام ہو بھی رہا ہے, بٹ امپورٹنٹ یہ ہے کہ آپ کا یہ جو جہاں تک سوال ہے کہ ان امپلائمنٹ کو لے کر کے کتنا کیا رول ہے اس کا, تو ڈیفینیٹلی رول ہے, کیونکہ ایک آئیڈینٹیفیکیشن, ایک اسٹوڈنٹ کا جو ہے انٹرسٹ اس کو آئیڈینٹیفائی کرنے کی ضرورت ہے, اور انٹرسٹ کے بعد پھر یہ ہے کہ دین وی ہیو ٹو اکارڈنگلی میک ہم امپلائیبل آلسو, تاکہ وہ آگے چل کر کے اس میں جو ہے کام بھی کر سکے. کیونکہ کیریئر کاؤنسلنگ کا جو ہے آپ کا یہ ہے کہ آپ کون سا کیریئر چوز کرو گے, اس میں آپ کو یہ ایک فیکٹر بھی دھیان میں رکھنا پڑے گا کہ یور ریسورس اینڈ یور ٹائم, دیٹ از ویری مچ پریشیس. اگر آپ ریسورس کی بات کریں تو آپ کتنا اس میں انویسٹ کر سکتے ہیں, منی اینڈ باقی چیزیں, اور ٹائم تو ہے ہی, دیٹس ویری پریشیس ریسورس. سو ان دو چیزوں کا جو ہے صحیح طریقے سے کس طرح سے استعمال ہوگا اس میں, تو دس مینس کہ دیز ٹو پریشیس ریسورس آر ٹو بی یوزڈ. سو اٹ مینس کہ ہمیں کیریئر کاؤنسلنگ کو کتنا جو ہے سیریسلی لینا ہے ایز اے کانسیپٹ, اور اس کو جو ہے اچھی طرح سب اسٹیک ہولڈرس کو کی جو ہے ذمہ داری ہے کہ وہ سامنے آئیں, اور جو بھی ایک اسٹوڈنٹ کے جو آس پاس ہیں یا ایک انڈیویجول کے آس پاس ہیں, اور اس چیز کو جو ہے ایسی ایونیوز کو, ایسی چیزوں کو آئیڈینٹیفائی کریں, ایسے انٹرسٹ کو, تاکہ آگے جا کر کے جو اس کا انٹرسٹ اور اس کا جو ریسورس اور ٹائم اس میں یوٹیلائز ہوتا ہے تو یہ جو ہے فائدہ ہو اس کو, اور ایک اسٹوڈنٹ یا کینڈیڈیٹ جو ہے وہ سکسیزفل رہے اپنے اس فیلڈ آئیڈینٹیفائڈ فیلڈ میں. امزا آپ کی طرف رخ کریں گے, آپ سے جاننا چاہیں گے کہ پوری دنیا میں اگر دیکھا جائے تو جہاں ہم امپلائمنٹ کی بات کرتے ہیں وہاں پہ فیمیلز پہ بھی یا فیمیلز کی امپاورمنٹ پہ کافی زیادہ زور دیا جا رہا ہے, اور اس طریقے سے اگر ہماری 50% آف پاپولیشن کہا جائے ان کو امپلائمنٹ دی جائے تو وہ ان امپلائمنٹ ریٹ بھی کافی حد تک کی جا سکتی ہے. آپ کا ماننا کیا ہے کہ کریئر کاؤنسلنگ اینڈ گائیڈنس کس طریقے سے جنڈر ایکوالٹی کو پروموٹ کرتی ہے؟ میم دیکھیے ہمارے کشمیر میں کیا چیز ہے کہ ہم اپنے بچوں کو بولتے ہیں کہ چلو جی میں لڑکہ یہ ہوئی پیک برونٹ, اچھا ٹھیک, لڑکیوں کو اتنا اب آگے نہیں لیا جاتا ہے. تو ہم کیسے جنڈر ایکوالٹی کو کر سکتے ہیں پروموٹ؟ ہم ایسے پروگرامس اپنے یونیورسٹیز میں, کالج میں کر سکتے ہیں کہ ہم اپنی گرل چائلڈ کو بھی بول سکتے ہیں کہ چلو جی تم یہ اس پروگرام میں آؤ, تم اس اسٹیپ یہ والا اسٹیپ کرو, یا تم یہ ایگزام کوالیفائی کرو, یا یہ ایپٹیٹیوڈ ٹیسٹ دو, یا اپنی پرسنالٹی کو ڈیولپ کرو, ایسے کہ کل کو تمہارا کچھ بھی تم کوئی بھی دنیا میں کوئی بھی فیلڈ ہو تم اس میں کریک کر سکتی ہو. یہ نہیں کہ لڑکا ہی ہمارے کشمیر کا جو ہے یا ہمارے JNK کا جو لڑکا ہے وہی آگے بڑھے گا, کیوں, ایسا نہیں ہے. لڑکیاں بھی آگے بڑھتی ہیں, اور ہم نے دیکھا ہے بہت ساری ایگزامپلز ہیں ہمارے کشمیر میں. فضا نذیر, گولڈی میٹ مٹن مسالے جو آپ کے ہاتھ کا
टन खाए जिंदगी भर आपका हो जाए। जहाँ जाए रिश्ते बनाए गोल्डी मसाले। आफरीन हैदर है, वो स्पोर्ट्स में अपना नाम कमा रही हैं। उनके अलावा हमारे बहुत और एक हमारी बास्केटबॉल व्हील चेयर बाउंड एक लड़की हैं, इंशा नाम है उनका, तो वो भी अपना हम अगर बोलेंगे यूथ हमारी जो है बोलेगा, वो बोलेंगे कि नहीं जी ये लड़की जो है बास्केटबॉल ये व्हील चेयर बाउंड है तो ये कैसे कर सकती है, ये तो बिल्कुल नहीं कर सकती है। बट उन्होंने करके दिखाया, उन्होंने हमारी सोसाइटी में एक एग्जाम्पल अपनी क्रिएट की कि नहीं जब मैं कर सकती हूँ आप लोग भी कर सकते हो, आप लोग भी प्रूव कर सकते हो अपना नाम हमारी सोसाइटी में। जिब्रान, आपसे हम जानना चाहेंगे कि जिस तरीके से एक चीज़ हमने नोटिस की कि सबसे पहला जो स्टेप मुझे लगता है करियर काउंसलिंग में है वो है आइडेंटिफाई करना, इन रास्तों को देखना कि मेरे पास कौन कौन से रास्ते हैं। हमारे पास कभी कभी ऐसा होता है कि एक मेंटोर की कमी होती है लाइफ में, या एक गाइड की कमी होती है, तो उस बीच अगर देखा जाए तो सोशल मीडिया ने या टेक्नोलॉजी ने वो गैप काफ़ी हद तक फुलफिल की है, क्योंकि हमारे पास ऑनलाइन टीचर्स हैं या हमारे पास ऑनलाइन मेंटर्स हैं। इसके अलावा आपको क्या लगता है कि टेक्नोलॉजी का एक क्या रोल है, या हमारे पास कौन से एवेन्यूज़ इस टेक्नोलॉजी की वजह से आए जिस वजह से हमारा जो एक वेन्यू है वो वास्ट हो गया? मैम, टेक्नोलॉजी मेरे हिसाब से दुनिया का सबसे बड़ा रेवोल्यूशन है जो मैनकाइंड के पास है, एंड स्पेशली विद द राइज ऑफ इंटरनेट इसकी एक इन्फिनाइट सी हम कह सकते हैं ओपन हो गए। इसका सबसे बड़ा बेनिफिट ये है कि दैट पेरेंट्स एज वेल एज टीचर एंड स्टूडेंट्स को एक अनलिमिटेड वास्ट ऑफ एनर्जी, हम जिसकी बात करें इन द फॉर्म ऑफ डेटा, हमारे पास डेटा भी है, हमारे पास एनालिटिक्स भी है, हमारे पास मशीन लर्निंग है, वर्चुअल लर्निंग है। बट प्रॉब्लम यह है कि हम ये जो रीजन है इन जब हम सब कॉन्टिनेंट की बात करते हैं, यहाँ पे टेक्नोलॉजी का उतना डीप पेनिट्रेशन हो नहीं पाया है अभी हमारी सोसाइटीज़ में, खासकर हमारे स्कूल्स में, स्पेशली हमारे कॉलेज और यूनिवर्सिटीज़ तक भी उतना ज़्यादा डीप पेनिट्रेट नहीं कर पाया है। हमें ये स्टार्ट करना होगा कि जो ये स्कूल्स है, कॉलेजेस है और यूनिवर्सिटीज़ है जहाँ पे स्टूडेंट जाते हैं, वेयर दे लर्न, हमें सबसे पहले स्टार्ट करना होगा विद डेटा। डेटा इज़ द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग। जैसे आप स्टूडेंट्स को पढ़ा रहे हैं, सो टीचर कैन यूज़ AI, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। आज हमने चैट GPT की बात करें, उसका रोल कितना इंपॉर्टेंट है हमारी सोसाइटी में, और उस हिसाब से अगर टीचर्स एक साइंस ड्रिवन करिकुलम यूज़ करें और थ्रू मशीन लर्निंग बच्चों को मॉनिटर करें कि ये किस फील्ड में अच्छे हैं, इनकी वीकनेसेस क्या है, इनमें डिफ़िकल्टीज कहाँ पे आ रही है, उन्हीं वीकनेसेस पे काम करें। एंड अगेन मशीन्स कैन डू इट फार बेटर देन ह्यूमंस। उन्हीं मशीन्स को अपने स्कूल्स में, अपने कॉलेजेस में यूज़ करके स्टूडेंट्स की वीकनेसेस और उनके जो लूप होल्स हैं उनको फिल करके वी कैन प्रोड्यूस बेटर, चाहे वो वट फील्ड में फिर वो स्टूडेंट है उनसे काफ़ी बेटर वो काम किया जा सकता है। एंड पेरेंट्स कैन डू दिस एट होम कि जी आपने बच्चे को पढ़ा रहे हैं, उनको आपने कोई पर्टिकुलर टास्क दे दिया, ठीक है, आप मशीन लर्निंग का यूज़ करके, आप अपने आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का यूज़ करके उनको असेसमेंट कीजिए कि इनकी डिफ़िकल्टीज़ कहाँ आ रही और इनकी ये जो स्ट्रेंथ्स क्या है, उस हिसाब से आप उन पे काम कर सकते हैं। बिल्कुल सही कहा, फरमाया आपने। आपसे हम जानना चाहेंगे कि कश्मीर में हम देखते हैं कि एक मसला ये भी है कि या तो इंसान पढ़ सकता है या तो वो कमा सकता है, मतलब एक ऐसा कंसेप्ट लेके हम चलते हैं कि हमें एक पॉइंट पे आना है, उसके बाद जब पूरी पढ़ाई मुकम्मल हो जाएगी उसके बाद हम कमा सकते हैं। आपको लगता है पार्ट टाइम जॉब्स का कंसेप्ट जो है वो ज़्यादा उभरना चाहिए ताकि जो एक स्टूडेंट है वो साथ में कमाए भी, वो पैसे वो अपनी पढ़ाई में भी यूटिलाइज कर सकता है, उससे जो है पेरेंट्स भी उस ज़्यादा इनकरेज कर सकते हैं उनको कि जो उनके इश्यूज़ हैं, फॉर एग्जांपल किसी को कुछ फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स होगी घर पे, वो भी टैकल हो सके और साथ में पढ़ाई भी चले और ये कमाई भी चले। ऐसा कुछ रास्ता या ऐसा कुछ एवेन्यू आपको लगता है कि इसकी कमी है और इसको कैसे टैकल किया जा सकता है? जी, ये आपका बहुत अच्छा जो है क्वेश्चन है। तो इसमें मैं ये कहना चाहूँगा कि देखिए हर एक इंसान का जो है अपना एक पैशन होता है, हर एक इंसान का अपना एक एम और टारगेट होता है और होना भी चाहिए। और करियर काउंसलिंग का तो एक बेसिक मुद्दा यही है कि कुछ टारगेट्स हों और उनको हम अचीव करें थ्रू प्रॉपर गाइडेंस। तो जैसा कि आपने बात की कि एक पार्ट टाइम कोई जॉब करना या मीनवाइल कोई जॉब करना, तो अल्टीमेटली ये है कि देयर इज़ नो हार्म इन डूइंग एनी जॉब। अगर आपका कोई टारगेट है, आप लाइफ में कुछ करना चाहते हैं, कुछ बड़ा करना चाहते हैं, और होना भी चाहिए, तो ऐसा है कि मीनवाइल जो अगर आप कोई जॉब कर रहे हैं, वेदर इट इज़ पार्ट टाइम और फुल टाइम, कोई भी जॉब है, यू कैन डू इट, आप वो कर सकते हैं। लेकिन आपका जो लार्जर गोल है
یو شوڈ اچیو اٹ. بات یہ ہے کہ آپ کا یہ جو پارٹ ٹائم والا کام جو ہے یا شارٹ ٹرم جو آپ کام کر رہے یہ ہیں آپ کو بڑا مقصد حاصل کرنے سے نہیں دس شوڈ روکنا ناٹ چاہیے. پریونٹ یو, آپ کو روکنا نہیں چاہیے اس چیز سے. تو یہ امپورٹنٹ ہے. تو یہ ایک بڑی اچھی بات ہے اور انکریجنگ بات ہے. دس گیوز اے سینس آف ریسپانسبلٹی امنگ یوتھ کہ وہ کام بھی کریں اور وہاں سے جو ہے اپنا پیشن بھی اچیو کریں. ایسی بھی ایگزامپلس ہیں ہمارے پاس کہ یہاں سے اپنا کام بھی کریں اور وہاں سے اپنے گول اچیو کرنے کے لیے بھی ورک آؤٹ کرتے ہیں اور الٹیمیٹلی ایسا ہوتا بھی ہے. تو یہ ہے کہ الٹیمیٹلی جو کیریئر کاؤنسلنگ کی بات ہے تو سارا اوور آل یہی چیز ہے کہ آپ جو ہے جو بھی چیز کر رہے ہیں تو آپ کا جو الٹیمیٹ گول ہے دیٹ یو شوڈ بی ان اے پوزیشن بائی آل مینس ٹو اچیو اٹ. اور جیسے میں نے پہلے ہی کہا کہ امپورٹنٹ یہ ہے کہ اس کا آئیڈینٹیفیکیشن اور ایک پراپر وے, اس میں آپ کوئی پارٹ ٹائم جاب بھی کریں کچھ بھی کریں, دیر از نو ہارم, یو کین گو فار اٹ. ون کین. امزا, آپ نے حال میں ذکر کیا کلچر کا, ٹریڈیشن کا, اور جہاں تک وادی کشمیر کی بات ہے تو ہم تو اس چیز سے کہ ہیریٹیج ہمیں وراثت میں ہی ملا ہے. کلچر کی بات جہاں تک کی جائے تو آپ کو لگتا ہے کہ انٹرپرینور جو ایونیوز ہیں ہمارے پاس وہ اس ثقافت سے بڑھنے چاہیے؟ آپ کو لگتا ہے کہ جو ہمارے پاس آپشنز ہیں, کریئر آپشنز ہیں, ان میں سے جن کا جو مقصد ہے یا جن کا انٹرسٹ ہو کہ وہ اپنے اسٹارٹ اپس کرے, وہ ایسی کوئی چیز ہیریٹیج بیسڈ لے سکتی ہیں تاکہ وہ جو اپنے اسٹارٹ اپس ہیں ان میں وہ تبدیل کرے, وہ ایک آئیڈیا جو ایک کلچر اور ایک آرٹ کا؟ جی بالکل. دیکھیے ہمارے آپ نے بھی ویسے ہی فرمایا کہ ہماری کشمیر کا جو ہے ہیریٹیج بہت زیادہ رچ ہے, بہت زیادہ, چاہے وہ آرٹس میں ہو, میوزک میں ہو, ہمارے کرافٹس میں ہو, تو بہت ہی ریچ ہے. تو ہمارے اسٹوڈنٹس کو چاہیے, گورنمنٹ بہت سارے لونز پرووائڈ کرتی ہے, چاہے وہ اڑان اسکیم ہو, پردھان منتری کوشل وکاس یوجنا ہو, بہت ساری ایسی اسکیمس ہماری گورنمنٹ پرووائڈ کری ہے لونز فار دا ایجوکیشن پرپز. چاہے اب وہ اسٹوڈنٹ اپنی انٹرپرینورشپ میں لگائے یا ایز اے کریئر بلڈ کرے اپنا اس میں, تو وہ جو ہمارا کلچر ہے وہ بچہ جو ہے وہ پروموٹ کر سکتا ہے ہمارا کلچر. وہ بہت سارے, آج کل انٹرنیٹ کا زمانہ ہے, وہ بہت سارے اپنا کچھ, فار انسٹنس ایک بچے نے پوٹری بنائی, ٹھیک, تو وہ انٹرنیٹ پہ ڈال سکتا ہے, وہ اس کو پورے ورلڈ میں دکھا سکتا ہے کہ جی میں نے یہ بنایا, اگر آپ لینا چاہتے ہو تو میں ایکسپورٹ کروں گا, ٹھیک. یا کسی بچے نے نمدہ بنایا, کچھ بنایا, یا ہمارے کسی بھی طریقے سے ہمارے آرٹ سے یا کرافٹ سے اپنے کشمیر کو پروموٹ کیا, تو وہ آج انٹرنیٹ پہ چڑھا سکتا ہے, کچھ بھی وہ دکھا سکتا ہے پورے ورلڈ کو. اور یہ پرانے زمانے میں تو پتہ ہی تھا کہ ایسا نہیں ہوتا تھا, اتنا ایکسپورٹ امپورٹ نہیں ہوتا تھا. آج بہت ہو رہا ہے, بہت حد تک ہو رہا ہے. تو بچے بہت فائدہ لے سکتے ہیں آج انٹرنیٹ کا. اپنے پیجز وہ انسٹاگرام پہ یا فیس بک, آج بہت ورلڈ میں اس کا کام ہوتا ہے. لوگ اپنے کچھ بھی انٹرسٹ وغیرہ جو ہے وہ پروموٹ کر سکتے ہیں. یا اس کے علاوہ ہم دیکھ سکتے ہیں کہ یہ جو بچے ہیں یہ کسی بھی, یہ خالی جاب پرووائڈر بن سکتے ہیں, نہ کہ جاب سیکر بنے. یہ اگر یہ انہوں نے کچھ ایکسپلور کیا, کوئی فیلڈ ایکسپلور کیا انٹرپرینورشپ میں, یہ باقیوں کو بھی جاب دے سکتے ہیں. ہیریٹیج بیسڈ ہی ہوگا وہ جاب, ضروری نہیں ہے کچھ کسی اور کا کنسیپٹ لیا, اپنے کشمیر کا ہی کنسیپٹ لے گئے, اسی کو فلرش کر سکتا ہے وہ. جبران, آپ سے ہم جاننا چاہیں گے کہ جہاں تک گورنمنٹ کا تعلق ہے تو کافی سارے اویئرنیس پروگرامز تو ہوتے رہتے ہیں یا ہمارے اسکول یونیورسٹیز میں, اس کے علاوہ آپ کو لگتا ہے کہ اور زیادہ ضرورت ہے ان ورک شاپس کی یا پروگرامز کی؟ تو کیسے یہ اویئرنیس ہے, خالی یہ نہیں کہ ہم اربن ایریاز میں, آپ ہمیں بتائیے کہ جو ریموٹ ایریاز ہیں وہاں پر بھی لوگوں تک, ان تک یہ خبر پہنچنی چاہیے کہ ان کے پاس کتنے راستے ہیں, ان کے بچوں کے پاس کتنے راستے ہیں جو وہ لے کر اختیار کر کے اپنا مستقبل برائٹ کر سکتے ہیں. آپ ہمیں بتائیے کہ کیا انیشیٹیوز ہیں جو ہم لے سکتے ہیں؟ دیکھیے سب سے امپورٹنٹ, جیسے میں نے کہا, اس میں ٹیکنالوجی سب سے امپورٹنٹ آ سکتی ہے. ہمیں پتہ ہے کشمیر کے کافی ایسے ریجنز ہیں جو ایٹ لیسٹ 4 to 6 months پورا کٹ آف رہتے ہیں ڈیو ٹو ویدر. گریز ہو یا پیر پنچال کے ایسے ریجنز ہیں جو پورے کے پورے ٹائم کٹ آف رہتے ہیں. ناؤ اف دیٹ پرسن وانٹس ٹو ڈو سم تھنگ, اس کے لیے جو سب سے امپورٹنٹ چیز ہے وہ ہے ٹیکنالوجی. جیسے ہمیں پتہ ہے کہ ڈیورنگ جب کووڈ ہوا تھا, ہم نے زوم ورک شاپس, آن لائن ورک شاپس تھرو زوم یا کافی ایسے ڈیجیٹل ورک شاپ جوائن کیے تھے, جس کے تھرو ہم نے لوگوں کو اویئر کیا تھا کہ اسپیشلی دوست جن کے یہاں کیونکہ آج کل انٹرنیٹ سب کے پاس ہے, ایک ڈیجیٹل ریولیوشن آ گیا, تو ہم ایزیلی ایکسیسیبل ان کو وہ چیزیں دے سکتے ہیں جو ریموٹ ایریاز میں. اربن ایریاز میں ہم کیا کر سکتے ہیں کہ پرائمری گراس روٹ لیول سے ہمیں اسٹارٹ کرنا ہوگا انڈکشن. لیٹس سے گورنمنٹ
کو फोकस करना है कि सबसे इम्पोर्टेंट जो स्किल बेस्ड कोर्सेज स्टार्ट करने होंगे, स्पेशली स्कूल लेवल से. उन्हीं को फिर आपको अपटेक करना होगा कॉलेज में और उन्हीं को यूनिवर्सिटीज़ में लेना होगा. इससे इंपॉर्टेंट चीज़ हो जाएगी कि जो बच्चे हैं वो किसी पर्टिकुलर स्किल में ज़रूर किसी ना किसी कामयाब होगा. और इसमें सबसे इंपॉर्टेंट रोल रहेगा हमारे किसका, टेक्नोलॉजी का, चाहे रिमोट लोकेशंस हो या अर्बन में. इन दोनों में ग्रास रूट लेवल पे गवर्नमेंट को बहुत काम करना होगा. इसमें आपका टेक्नोलॉजी सबसे इंपॉर्टेंट काम आएगा. आप कॉरपोरेशन से काम करा सकते हैं, बिकॉज वर्ल्ड में काफ़ी बड़ी बड़ी कॉरपोरेशन है जो वर्कशॉप्स कंडक्ट करती है, जैसे माइक्रोसॉफ्ट हो, फेसबुक हो, मेटा हो. ये सारी वर्कशॉप्स अटेंड, जैसे बाहर हमें पता है कि वेस्ट में बहुत इजीली एक्सेसिबल होता है, पर हमारे यहाँ पे अभी भी इनको उतना ज़्यादा आइडिया नहीं है कि आप मेटा को या माइक्रोसॉफ्ट को कहिए कि आप यहाँ पे जी आप इनको वर्कशॉप्स अटेंड कीजिए हमारे स्कूल्स में, हमारे कॉलेज में, ताकि बच्चे सीखे. वो एक ऐसा इंपॉर्टेंट चीज़ है, जो एस्पेक्ट है जो हम लैक कर रहे हैं, और उस पर गवर्नमेंट को काफ़ी फोकस करना चाहिए. ग्रास रूट लेवल पे बड़ी कॉरपोरेशन के साथ ज्वाइन करें और थोड़ा बेटर करें हमारे इंफ्रास्ट्रक्चर. जिस तरीके से आपने जिक्र किया, मतलब इनका एजुकेशन पॉलिसीज़ का, कि हमारे जो जम्मू और कश्मीर में है या ऑल ओवर वर्ल्ड, ऑल ओवर कंट्री जो है, एजुकेशन में ऐसी इम्प्रूवमेंट आनी चाहिए कि स्किल बेस्ड इम्प्रूवमेंट्स बहुत इंपॉर्टेंट होनी चाहिए. तो अगर नेशनल एजुकेशन पॉलिसी की बात करें तो उसमें काफ़ी सारी इम्प्रूवमेंट हमारे वादी कश्मीर में भी देखने को मिल रही है कि किस तरीके से जो स्किल बेस्ड कोर्सेज हैं वो आ रहे हैं. अगर आपका मेजर कोई सब्जेक्ट है, आप माइनर में कुछ ले सकते हैं, आप एडिशनल सब्जेक्ट म्यूजिक ले सकते हैं, आर्ट ले सकते हैं. आपको क्या लगता है कि इस बुनियाद पे हमारे जो वादी कश्मीर का आने वाला मुस्तकबिल है, या हमारे जो बच्चों का मुस्तकबिल है, हम कहाँ को जा रहे हैं, या क्या इम्प्रूवमेंट्स और हमें लाने की ज़रूरत है इनके कॉन्टेक्स्ट में? जी जी बिल्कुल. जैसे कि ये जितना भी सारा डिस्कशन हुआ इस चीज़ को लेकर के, तो अल्टीमेटली इसमें यह है कि यूथ को चाहिए कि वो अपने आप को जो है कुछ ही ऑप्शंस के साथ जो है वो जोड़ के ना रखें या लिमिटेड ना रखें. अगर हम देखेंगे, जैसे अभी बात हुई टेक्नोलॉजी की भी, तो हमारे पास इतने सारे ऑप्शंस जो हैं अवेलेबल हैं चूज़ करने के लिए इन डाइवर्स फील्ड्स हम कर सकते हैं. और जहाँ तक बात है न्यू एजुकेशन पॉलिसी की या न्यू स्किल बेस्ड जो कोर्सेज हमारे पास हैं उनको टेकअप करने की, तो इट्स बेटर कि हमारा जो जितना भी ये प्रोग्राम ओवरऑल चल रहा है कैरियर काउंसलिंग का, तो इसमें इस चीज़ पे जो है फोकस एम्फेसिस होना चाहिए. और डेफिनेटली जैसे आपने सवाल पूछा कि इससे क्या फ़र्क आएगा, तो इट्स वेरी क्लियर, वेरी ऑब्वियस कि बिकॉज ऑफ ऑल दीज इनिशिएटिव्स जो भी हैं हमारे, तो इससे जो है डेफिनेटली एक पॉजिटिव चेंज जो आ रही है और आएगी भी डेफिनेटली. जो हमारा कैरियर को लेकर के जो चीज़ है, जो हमारा एकेडमिक वर्क है, या जो भी चीज़ एक कैंडिडेट जो एक स्टूडेंट जो अचीव करेगा, तो अल्टीमेटली ही विल गेट बेनिफिट्स और वो एम्प्लॉयबल होगा एंड वो आगे जो है अपने काम को लेकर के आगे बढ़ेगा. मुबश्शिर साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया इतने सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हमारे सामने रखने के लिए. आप सब मेहमानान का बहुत बहुत शुक्रिया. नाज़रीन, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए. उम्मीद यही है कि हम सब मिलकर इस बात पे काम करें कि हमारा यूथ जो है उसके पास कुछ ही लिमिटेड ऑप्शंस ना रहे, उसके पास 1000 रास्ते हो, उन 1000 रास्तों का इल्म हो और उन पे कैसे चलना है और कैसे मंजिल पे पहुंचना है उसके लिए आसान हो. आज के इस शुमारे में बस इतना ही. अगले और एक शुमारे में आपसे मुलाकात होगी एक नया मौजू लेके. तब तक के लिए हमें अपनी दुआओं में याद रखिएगा. अल्लाह हाफिज. मीट मटन मसाले, जो आपके हाथ का मटन खाए.